हेलो दोस्तों, ये वीडियो किसी का दिल दुखाने के लिए नहीं बल्कि फनी पर्पस के लिए बनाई गई है। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। सरदार ने पुरानी मोटरसाइकिल को 10-10 के नोटों से सजाया हुआ था। दोस्त ने पूछा, ये क्या है सरदार जी? सरदार, मुझे मैकेनिक ने कहा था कि इस पर पैसे लगाओ, ठीक हो जाएगी। नजूमी लड़के से, तुम्हारी लाइफ में 14 लड़कियां आएंगी। लड़का बोला, वाह क्या बात है नजूमी, ज़्यादा खुश मत हो। 14 लड़कियों में से 13 तुम्हारी बेटियां और एक तुम्हारी बीवी होगी। एक जेब कतरे ने दूसरे जेब कतरे के हाथ में तस्बीह देकर हैरत का इजहार करते हुए पूछा, क्या अपने पेशे से तायब हो गए हो? नहीं यार, दूसरे जेब कतरे ने मुंह बसोरते हुए कहा, अभी अभी गलती से एक मौलवी की जेब में हाथ पड़ गया था। दो दोस्त जंगल में घूम रहे थे कि अचानक शेर निकल आया। एक दोस्त जट से दरख्त पर चढ़ गया, दूसरा सांस रोक कर दरख्त के नीचे लेट गया। शेर करीब आया और बोला, ना पुत्र ना, यहाँ पर ज़ुबैदा आपा के टोटके नहीं चलते। मरीज़, मुझे तो खांसी थी, आपने मुझे मोशन लगने वाली दवाई क्यों दी? डॉक्टर, अब आप खांसने से पहले 10 बार सोचेंगे। पठान रिश्ता देखने गया, घर वालों ने दोनों को अकेला छोड़ दिया। पठान बोला, बाजी आप लोग कितने बहन भाई हो? लड़की, पहले 8 थे, अब 9 हो गए हैं। खातून ने कस्टमर केयर पर कॉल की और कहा, भाई मेरा इंटरनेट ठीक काम नहीं कर रहा, मैं क्या करूं? नुमाइंदे ने कहा, बाजी जब तक इंटरनेट ठीक नहीं होता घर का कोई काम ही कर लो। एक सरदार के यहाँ जुड़वा बच्चे पैदा हुए तो वो सारी रात सो न सका। पूछें क्यों? क्योंकि वो रात पर यही सोचता रहा कि एक बच्चे का बाप तो मैं हूँ, दूसरे का कौन होगा? लड़की, मेरा मोबाइल ज़्यादा वक्त मेरी अम्मी के पास होता है। लड़का, और अगर हम पकड़े गए तो? लड़की, नहीं पकड़े जाएंगे। लड़का, क्यों? लड़की, क्योंकि मैंने तुम्हारा नंबर बैटरी लो के नाम से सेव किया हुआ है। जब भी तुम्हारी कॉल आती है तो अम्मी कहती हैं, ये मोबाइल चार्ज पर लगा दो। सरदार का घोड़ा रेस में सबसे पीछे था। किसी ने सरदार से पूछा, आपका घोड़ा कौन सा है? सरदार, वही जिसने सबको आगे लगाया हुआ है। सरदार पुलिस से, कल रात चोर मेरे घर से टीवी के अलावा सब सामान ले गए। पुलिस, तो टीवी क्यों छोड़ गए? सरदार, क्योंकि टीवी तो मैं देख रहा था ना। मियाँ बीवी में झगड़ा हुआ तो बीवी ने अपनी माँ को फ़ोन किया और कहा, मैं आपके यहाँ आ रही हूँ। माँ ने कहा, इसे अपने किए की सज़ा मिलनी चाहिए, तुम वही ठहरो, मैं तुम्हारे घर आती हूँ। मोबाइल लेने के बाद और निकाह करने के बाद एक ही बात का अफसोस होता है, काश थोड़े दिन इंतज़ार कर लेते तो अच्छा मॉडल मिल जाता। दादा, मेरा पोता आपके स्कूल में पढ़ता है, मैं उससे मिलने आया हूँ। टीचर, जनाब वो अभी अभी मुझसे छुट्टी लेकर आपके जनाजे में शरीक होने के लिए गया है। माँ मुन्ने के अब्बा से, आप मेरे हलवे को ऐसे ही नापसंद कर रहे थे जबकि मुन्ना अब दूसरी प्लेट मांग रहा है। उधर मुन्ना ऊंची आवाज़ में बोला, अम्मी जल्दी से हलवा लाएं, मैंने अभी और भी पतंगें जोड़नी हैं। रंग से गोरी ना थी लेकिन खूबसूरत थी, बहुत आला ना थी लेकिन मेरे काबिल थी, मोहब्बत देने वाली ना से ही मेरे कदमों से कदम मिलाती थी, मस्जिद आने से इनकार करती थी लेकिन मस्जिद के बाहर मेरा इंतज़ार करती थी, वो जैसी भी थी मेरी चप्पल थी, पता नहीं कौन ले गया। शोहर, बेगम पत्ती कहाँ पड़ी है? पूरा किचन छान मारा है। बेगम, तुम मर्दों को कभी कोई चीज़ नज़र नहीं आती, सब कुछ हमें ही बताना पड़ता है। एक छोटा सा काम जिम्मा लगा दो, वो भी पहाड़ बन जाता है। सामने बर्तनों वाली अलमारी खोलो, उसमें मिर्च मसालों वाला खाना है, उस खाने में बिस्कुटों का डब्बा पड़ा होगा जिस पर नमक लिखा हुआ है, बस उसी में पड़ी है। पता नहीं वो कौन से घर होते हैं जिनके फ्रिज में फ्रूट्स, आइसक्रीम, कस्टर्ड वगैरह होते हैं। हमारे घर में तो हरा धनिया, पुदीना, पानी की बोतल और आइसक्रीम के डब्बे में अम्मी आटा डालकर रखती हैं। जंगल के जानवरों ने शेर से कहा कि बादशाह सलामत, आप सारा गोश्त खुद खा जाते हैं और हमारे लिए सिर्फ हड्डियाँ छोड़ते हैं। ये जमहूरी दौर है, इसलिए वसाइल की तकसीम भी जमहूरी अंदाज में होनी चाहिए। शेर ने सरहम तस्लीम किया और दूसरे दिन गाय का शिकार करने के बाद उसके 4 टुकड़े किए और सबको बुलाकर तकसीम का अमल शुरू किया।
اس نے ایک ٹکڑے کو اٹھا کر ایک طرف رکھا اور کہا یہ بادشاہ کی حیثیت سے میرا حصہ ہے۔ پھر دوسرے ٹکڑے کو اٹھایا اور کہا یہ شکاری کی حیثیت سے میرا حصہ ہے۔ پھر تیسرا حصہ اٹھاتے ہوئے کہا ایک عام حصہ دار کی حیثیت سے میرے حصے میں آتا ہے۔ چوتھے ٹکڑے کو اس نے میدان میں رکھا اور کہا کسی میں جرأت ہے تو اٹھا لے۔ بابا جی نے رانے کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا بیٹا رانا ایک بات ساری زندگی نہ بھولنا۔ رانا نے پوچھا وہ کون سی بابا جی؟ بابا جی بولے جرابیں ہمیشہ دھو کر پہننا، کہیں ایسا نہ ہو کہ کامیابی تمہارے قدم چومنے آئے اور فوت ہو جائے۔ پپو ابا جی مجھے کل اپنا ہمسایہ کہہ رہا تھا کہ مجھے ابا کہا کرو 200 روپے دوں گا۔ ابا تم نے کیا کہا پھر؟ پپو میں نے کہا کہ میں اتنا بے غیرت نہیں ہوں کہ 200 کی خاطر تمہیں ابا کہوں۔ ابا خوش ہوتے ہوئے شاباش بیٹا شاباش۔ پپو ابا پھر 500 میں بات فائنل کر آیا ہوں۔ ابا لاہدی لعنت تیرے تے۔ جب الٹا لٹکاتا ہے تو بس ایک ہی آواز نکلتی ہے چاچا اللہ دی قسم ہے تیری کڑی بھی میسج کر دی سی۔ بیوی نے شوہر کا موبائل دیکھا، فون بک میں لڑکیوں کے نام کچھ یوں سیو تھے پڑوسن کی بچی، نئی بچی، پرانی بچی، سامنے والی بچی۔ بیوی کو تجسس ہوا کہ میرا نام انہوں نے کس نام سے سیو کیا ہوگا۔ بیوی نے اپنا نمبر ڈائل کیا تو سکرین پر لکھا ہوا تھا پاگل کی بچی۔ ایک پٹھان نیا تبلیغ سے واپس آیا اور بیوی سے بحث شروع کر دی اور اسے مارنے لگا۔ دوست مار کیوں رہے ہو؟ پٹھان یہ داڑھی نہیں رکھتی دوست، عورتوں کی تو داڑھی نہیں ہوتی۔ پٹھان بولا بڑا مجھے پتا ہے عورتوں کی داڑھی نہیں ہوتی مگر یہ ارادہ تو کرے۔ ایک سردار سخت گرمی میں 2 کوٹ پہن کر گھر کو رنگ کر رہا تھا۔ ایک آدمی نے پوچھا سردار جی اتنی سخت گرمی میں 2 کوٹ پہنے ہیں؟ سردار یار رنگ کے ڈبے پر لکھا ہے اچھے رنگ کے لیے 2 کوٹ ضروری ہیں۔ پپو ملنگ بابا جی سے میری بیوی بہت تنگ کرتی ہے، کوئی علاج ہی بتا دیں۔ بابا بیٹا اگر بیوی کا کوئی علاج ہوتا تو آج بابا ملنگ نہ ہوتا۔ ایک شخص کی بیوی بیمار ہو گئی، اس نے پوسٹ لگائی کہ بیوی بیمار ہے دعا کریں۔ 50 کمنٹس میں یہ پوچھا گیا کہ بھائی دعا کیا کرنی ہے؟ ڈاکٹر مریض سے اگر تم میری دوائی سے ٹھیک ہو گئے تو تم مجھے کیا تحفہ دو گے؟ مریض جناب میں قبریں کھودتا ہوں، آپ کی قبر فری میں کھود دوں گا۔ جن کیا حکم ہے میرے آقا؟ آدمی میرے گھر سے امریکہ تک روڈ بناؤ۔ جن بہت مشکل کام ہے آقا۔ آدمی میری بیوی کو فرما بردار بنا دو۔ جن روڈ سنگل بنانی ہے کہ ڈبل؟ ایک محفل میں بحث ہو رہی تھی کہ آدمی کس عمر تک دوسری شادی کے خواہشمند رہتے ہیں۔ ایک 80 سالہ بوڑھے سے پوچھا گیا تو جواب ملا پتر آہستہ بول کدھر تیری چاچی نہ سن لوے، میرا تے دل کردا کہ آج ہی دوجی شادی رچا لواں۔ پھر ایک 90 سالہ بابا جی سے پوچھا گیا تو وہ کھانستے ہوئے بولے میرا تے اپنے کلہ تک دوجے بیاہ دا شوق نہیں مکنا۔ پٹھان لالا تم صرف شادی شدہ افراد کو ہی ملازمت کیوں دیتا ہے؟ پنجابی کیونکہ ان میں بے عزتی برداشت کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے اور گھر جانے کی جلدی بھی نہیں ہوتی۔ اچھی باتیں رکشے پر قسمت آزما چکا ہوں، مقدر آزما رہا ہوں، کسی بے وفا کی خاطر رکشہ چلا رہا ہوں، سواری لبے نہ لبے سپیڈ 190، جس نے ماں کو ستایا اس نے رکشہ چلایا، لگ گئی تو روزی نہ لگے تو روزہ، دیکھنے میں ڈولی چلنے میں گولی، ماں کی دعا جنت کی ہوا، باپ کی دعا جا بیٹا رکشہ چلا، فراری کا باپ نسان کا نانا، یہ رکشہ چلا رہا ہے پٹھان دیوانہ۔ سننے میں آیا ہے کہ جن کا نام ایس اور آر سے شروع ہوتا ہے وہ مشکل سے ہی نہاتے ہیں۔ ایک آدمی نے اپنی بیوی کے پاس سانپ دیکھا اور بولا ڈاس لے ڈاس لے۔ سانپ بولا کیا ڈاس لوں، میں تو خود ان سے زہر ڈاؤن لوڈ کروانے آتا ہوں۔ گرل فرینڈ مجھے بھول جاؤ میری منگنی ہو گئی ہے لندن میں ایک لڑکے سے۔ لڑکا چلو جو ہونا تھا ہو گیا، ایک آئی فون بھیج دینا وہاں سے۔ دودھ والے ہڑتال کریں تو دودھ سڑک پر پھینک دیتے ہیں، ٹماٹر والے ہڑتال کریں تو ٹماٹر سڑک پر پھینک دیتے ہیں، نہ جانے بینک والوں کو کب عقل آئے گی۔ بیوی آج بریانی بناؤں یا پلاؤ؟ شوہر تم پہلے بنا لو، نام ہم بعد میں رکھ لیں گے۔ جب بھی پڑھنے بیٹھتی ہوں بیچ میں کوئی سوال آ جاتا ہے جو سرچ کرنا پڑتا ہے اور پھر میں گوگل سے ہوتے ہوئے یوٹیوب واٹس ایپ کا چکر لگا کر فیس بک پر آ جاتی ہوں۔ اچھا مس آپ مجھے بہت اچھی لگتی ہیں،
میں آپ سے شادی کروں گا۔ مس غصے سے، مجھے بچوں سے نفرت ہے۔ بچہ، مس ہم کوشش کریں گے کہ بچے نہ ہوں۔